दिखा था कि पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहा था, तो उस वक्त मेरे जहन में आए कुछ बंद, तो मैंने कहा कि चलो लिख लेते हैं। तो बिल्कुल ताज़ा तरीन है ये। आप तरन्नुम से तो नहीं पढ़ते? नहीं, इत्तेफाक है कि मैं नहीं पढ़ सकता। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, जी बताओ। तो वो गीत है इलेक्शन के हवाले से कि पल पल छन छन देश के कायद, बैठे देखो घात लगाए घात। वाह। पल पल छन छन देश के कायद, बैठे देखो लगाए घात। उठो लोगो अब माजी से उठो, जागो मेरे साथ। पल पल में कोई आफत थी या पल पल में कोई मुसीबत थी, लूट खसोट मची थी हरसू महफूज। लूट खसोट मची थी हरसू महफूज, ना कोई इज्जत थी। खून था सस्ता महंगा पानी, ऐसी यार हुकूमत थी। वाह। खैर मनाते अपनी गुजरी, जैसे एक कयामत थी। वाह। पल पल छन छन देश के कायद, देखो बैठे लगाए घात। उठो लोगो अब माजी से उठो, जागो मेरे साथ। हम सबको बदहाल किया, ये कैसी अपनी हुकूमत थी। चीरा भी जंजाल किया, ये कैसी अपनी हुकूमत थी। कायद बनकर ढंग रचाया इन पाखंडी लोगों ने, देश को एक वबाल किया, ये कैसी अपनी हुकूमत थी। इस बार अगर तुम फिर सो गए तो फिर खा जाओगे मात। उठो लोगो अब माजी से उठो, जागो मेरे साथ। 5 बरस तक मरते खपते, पूरी तो हुई ये मियाद। कोई जतन भी तुमने ना छोड़ा, प्यारा मुल्क क्या बर्बाद। कुछ मौसम के कुछ बेमौसम के, कायद सपने देखे। जंगल से इनके अब रब जाने कब होंगे आज़ाद। शाम सवेरे करते रहते झूठे ख्वाबों की बरसात। उठो लोगो अब माजी से उठो, जागो मेरे साथ। मुल्क के सब बेईमानों से अब करना है 2-2 हाथ। उठो लोगो अब माजी से उठो, जागो मेरे साथ। वाह, क्या आपने हस्बे हाल और यानी समझें कि मौजूदा जो हालात हैं कितनी खूबसूरती के साथ उसकी अक्कासी आपने की है। हम सब के जज्बात के, एहसासात के जो नुमाइंदगी आपने की है, ये आप ही का हक़ है। ये बताइए साले अच्छा साहब जी, कि आपने कभी गुजराती ज़बान में भी शेर कहे हैं? मैंने गुजराती बाकायदा पढ़ी नहीं। घर में गुजराती अखबार आते थे, जैसे फ़ख्र मातरी साहब का मिल्लत, हुर्रियत तो वो उर्दू था, मिल्लत गुजराती। हाँ, मिल्लत या फिर डॉन गुजराती, तो वो घर में आया करते थे। तो मैं कुछ कभी बड़े भाई से या वालिद साहब से पूछता कि भाई ये क्या लिखा है, तो उन्होंने मुझे यूँ समझे कि गुजराती के अल्फ़ाबेट लिख कर दे दी कि बस अब इसको आप आपस में जोड़कर पढ़ना शुरू कर दो। तो मैं पढ़ तो लेता हूँ गुजराती भी और हिंदी भी, लेकिन लिखना मेरे लिए महाल है। लिखना नहीं आता, तो इसलिए आप शेर भी नहीं कह सके। नहीं कह सका मैं गुजराती में। और आपने हुर्रियत फ़ख्र मातरी साहब की याद दिला दी। ये गालिबन अवाइल शुरू की, अब 60s के शुरू की बात है। बिल्कुल। उनके अखबार हुर्रियत जब शुरू हुआ था नया नया, और तो उसमें मैं शहरनामा के उन्वान से कॉलम लिखा करता था। तो मुझे मालूम है आपको। और जब उनका इंतकाल हुआ है फ़ख्र मातरी साहब का, और गालिबन ये भी 60s के आखिर में उनका इंतकाल हुआ है, तो मैंने ना उन पर एक नज़्म नोहा की तरह ना एक नज़्म भी लिखी थी फ़ख्र मातरी साहब पे। वो मेरे पास महफूज है, उन तमाम तराशे कभी आप तशरीफ़ लाएंगे मैं आपको नज़र गुजार करूँगा आपके। तो बड़ी खुशी हो रही है आपने साले अच्छा साहब। तो आप ये बताइए कि आप यहाँ माशाल्लाह सन 2000 से कनाडा टोरंटो में तशरीफ़ रखते हैं, रह रहे हैं यहाँ पर। यहाँ के लोगों के साथ आपका मिलना जुलना, आपने यहाँ पर माशाल्लाह जॉब भी किया है, अपनी कम्युनिटी में भी आपका मिलना जुलना है हिंदुस्तानियों पाकिस्तानियों के साथ। जी। तो आप क्या महसूस करते हैं कि ना लोग यहाँ पर मतलब जो अपने बड़े सग़ीर से जो लोग आए, इंडिया पाकिस्तान से लोग आए हैं, वो अपने तहज़ीबी अपने कल्चर के लिहाज से ना जो उनकी वैल्यूज़ हैं वो उन पे यहाँ पर उनको फॉलो कर रहे हैं, उस पर पूरी तौर पे अमल पैरा हैं कि नहीं हैं? पूरी तरह तो नहीं, लेकिन हैं बहुत से, मतलब कि यूँ समझ लीजिए कि 90% हैं और 10% नहीं। क्योंकि जब अगर हम अपने घर से इस बात को नहीं शुरू करेंगे तो फिर वो बच्चे तो आजकल जो यहाँ पैदा हो रहे हैं वो फिर हमारे वैल्यूज़ को नहीं अपना सकें।
اس لیے ہمیں اب چاہیے کہ ہمیں اپنے گھر سے شروع کریں. تو الحمدللہ میرے گھر میں میرے پوتے پوتیاں یہ سب ہیں بچے گھر میں بالکل گجراتی بات کریں گے, آپس میں سب سے بات کریں گے گجراتی میں, باہر جس طرح کا جو ماحول ہو اس طرح کرتے ہیں. بہت اچھی بات ہے, یہ تو بہت اچھی بات ہے. یہی ہم سب کو چاہیے کہ ہمارا تعلق کسی بھی علاقے سے ہو, کسی بھی خطے سے ہو, کوئی بھی زبان ہم بولتے ہوں تو گھر میں اپنی زبان بولیں. بالکل. اور یہ ہے کہ اپنے دین پہ, اپنے تشخص پہ, ہمارا جو ویلیوز ہیں نا, ہماری جو تہذیب ہے, تمدن ہے, اس کا دامن بھی نہ چھوڑیں. بالکل صحیح بات. کہ نہ وہ یہ نہ ہو کہ کوا چلا ہنس کی چال اور اپنی چال بھول گئے نا. پھر ایک چیز جو ہماری پہچان ہے, جو ہمارا تشخص ہے, جب ہم باہر نکلتے ہیں تو لوگ ہمیں دیکھ کے لوگ یہی کہتے ہیں نا کہ یہ انڈین پاکستانی ہے. بالکل صحیح ہے نا. جی. تو پھر کیوں اپنے تشخص کو ہم پیچھے ڈالیں, اس پہ شرمائیں جھیپیں؟ بالکل نہیں, بالکل نہیں. اس کی خوبی تو یہ ہے نا کہ اپنے تشخص کو نمایاں کرنے کے لیے اور لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ہم اچھے سے اچھا کام کریں. ہم یہاں کے قوانین کی پاسداری کریں, یہاں کے لوگوں کے سے محبت سے پیش آئیں, ہے نا. اور یہاں کے جو طور طریقے ہیں ان کو ایک حد تک ان کو اپنائیں, جس حد تک ہماری تہذیب, تمدن اور ہمارا عقیدہ اجازت دیتا ہے اس کو اپنائیں. صحیح ہے. اور یہاں کے قوانین کی پاسداری کریں, یہاں کے ملک سے محبت کریں. ہمارا دین کہتا ہے کہ اپنے فرما روا اور اپنے وطن سے محبت کرو, یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. تو بہت بہت شکریہ اپنے صالح اچھا صاحب. نا یہ تو لگ ہی نہیں رہا کہ یہ ادبی پروگرام تھا. اس طرح ماشاءاللہ اس طرح کا آپ کے ساتھ بات چیت جو ہو گئی ہے نا, ہر موضوع میں آپ سے بات ہو گئی ہے. آپ کا اتنا خوبصورت کلام سننے کو ہمارے ناظرین کو ملا ہے. آپ کی غزل انہوں نے سنی, آپ کا گیت سنا اور حسب حال گیت سنا. آخر میں آپ مختصراً کچھ پیغام دینا چاہیں ہمارے لوگوں کو یہاں پر. بس میرا تو یہ پیغام ہے کہ مل جل کر رہیں اور محبت سے رہیں. یہ میرا پیغام ہے کہ ہر ایک سے خلوص سے پیش آئے, کیونکہ خلوص میں جو چاشنی, جو مٹھاس ہے وہ کہیں کسی اور میں نہیں ہے. تو ہمیشہ جس سے بھی ملیں خلوص اور محبت سے ملیں. اور کینیڈا سے محبت کریں, کینیڈا سے محبت کو پناہ دی ہے, جہاں کی آپ کو تحفظ دیا ہے. اپنے ممالک میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر زندگی کا جان مال کا تحفظ نہیں ہے. یہاں جس ملک میں آپ کو تحفظ دیا ہے, یہاں بات سنی جاتی ہے, آپ کو برابر کا حق دیا جاتا ہے. بالکل صحیح. بالکل ہمارے اپنے ملکوں میں نہیں ملا ہمیں, بالکل یہاں آپ کو دیا جاتا ہے. اللہ کا بڑا احسان ہے, کرم. یہاں کے لوگوں کا, یہاں کی حکومت کا بہت کرم ہے کہ اس نے ہمیں اتنی عزت دی ہے, محبتیں دی ہیں, اور ہمارے بچوں کو مطلب نا ان کا مستقبل روشن ہوا ہے, ان کا مستقبل بن گیا ہے. آپ کو بہت بہت شکریہ صالح اچھا صاحب. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. یقیناً میرے ناظرین بھی یقیناً آپ کی باتیں سن کے, آپ کا کلام سن کے یقیناً وہ انہوں نے استفادہ کیا ہوگا آپ کی گفتگو سے. بہت شکریہ تسلیم صاحب. اور آپ کو یہ سب لوگ اپنے شہر میں تو آپ کو مشاعروں میں, تقریبات میں آپ کو دیکھتے رہتے ہیں, اور یقیناً آپ اور زیادہ ذوق و شوق کے ساتھ نا آپ سے ملیں گے, اور آپ کے صلاحیتوں سے اور آپ کی شخصیت سے اور آپ کی تخلیقات سے استفادہ کریں گے. بہت بہت شکریہ. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے ادبی مجلے کا وقت ختم ہوا. اب تسلیم الہی زلفی کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.